बिहार के सीमांचल में कमजोरों, अकलियतों और दूसरे तबकात को एक आवाज मिल गई है। जिस तरह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 5 उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की है, बिहार में अब ऐसा लग रहा है कि कमजोरों और अकलियतों की आवाज असेंबली में गूंजेगी और वहां के मसाइल हल होंगे। और इसका एक मुद्दत से इंतजार था। जिस तरह से बिहार के इस पसमानदा इलाके में अवाम का मुसलसल इस्तेहसाल किया जा रहा था। पेश है एक रिपोर्ट। अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग आते गए, कारवां बनता गया। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने बिहार के असेंबली इंतखाबात में जो शानदार कामयाबी हासिल की है, उससे बिहार के अवाम को इस बात का इत्मीनान हो गया है कि अब बिहार के अंदर अकलियतों, कमजोरों और पिछड़े तबकात को एक आवाज मिल गई है। और ये आवाज सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की है, जो बिहार में पसमानदा इलाके सीमांचल के मसाइल को उठाएगी। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की क़ियादत में बिहार के असेंबली इंतखाबात में 5 उम्मीदवारों ने शानदार कामयाबी हासिल करते हुए बिहार की सियासत में हलचल मचा दी है। जो लोग कल तक मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर इल्जामात लगाया करते थे, आज वो खुद इंतखाब हार गए हैं। अब कांग्रेस पार्टी की बात की जाए, 70 नशिस्तों पर कांग्रेस पार्टी ने मुकाबला किया और सिमट कर 19 पर आ गई, जबकि आरजेडी को भी उतनी खातिरखा कामयाबी नहीं मिली जिसकी वो तवक्के कर रही थी। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने एक तारीख रकम की है और बिहार के सीमांचल के पसमानदा इलाके के अवाम आज कायद मजलिस के साथ साथ सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की आवाज को सुनकर यह कहने पर मजबूर हैं कि हमें मुद्दतों से इस क़यादत की तलाश थी। और बेशक जिस तरह का अवामी रद्द-ए-अमल सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी को बिहार में मिला, उसे देखकर यह अंदाजा लगाया जा रहा था कि इस बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बिहार की सियासत में एक तहलका मचा देगी। और वैसे ही हुआ। और जो स्ट्राइक रेट मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हासिल हुआ, वो सबके सामने है। आज बिहार के अंदर सीमांचल एक पसमानदा इलाका है। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी हमेशा से बिहार के पसमानदा इलाके के लिए जिद्दोजहद करते रहे। बिहार के इस इलाके की पसमानदगी को वहां के अवाम के जहनों में बिठाया और उनमें शऊर बेदार किया कि उनके साथ गुज़िश्ता कई सालों से दगाबाजी की जा रही है, उनके साथ धोखा किया जा रहा है, उनके वोट हासिल किए जाते हैं, उनके वोटों पर डाका डाला जाता है, लेकिन उनके साथ उनकी तरक्की के लिए, उनके मसाइल की हल के लिए कोई कार्रवाई नहीं की जाती। सिर्फ उनके वोट इस्तेमाल किए गए और सीमांचल पसमानदा इलाका ही बरकरार रहा। लेकिन आज आप देख सकते हैं, ये हुजूम और ये इंसानी सरों का समंदर उस शख्स की इंतजार में था, उस शख्स की राह देख रहा था जो उनके मसाइल को हल के लिए आगे आए और संजीदगी के साथ, इखलास के साथ बिहार के मुसलमानों के लिए, बिहार के कमजोर तबकात के लिए, बिहार के पिछड़े तबकात के लिए एक आवाज बनकर उनके मसाइल को हल करे। और आज बिहार के अवाम का इंतजार खत्म हुआ। ये जो हुजूम आप देख रहे हैं, यह बिहार के सीमांचल की गली कूचों में देखा गया। जिधर नजर दौड़ाई जाए वहां पर यह हुजूम नजर आया। छतों पर लोग देखे गए, दरख्तों पर लोग देखे गए, सभी को इंतजार था। और ये उस आवाज का इंतजार था जो न सिर्फ उसके नुमाइंदे तेलंगाना की असेंबली में उठाते हैं, बल्कि ये आवाज पार्लियामेंट में गूंजती है। और पार्लियामेंट में जब ये आवाज गूंजती है तो मुल्क की अक़लियतों, मुल्क के कमजोर तबकात, मुल्क के पिछड़े तबकात और हक के लिए ये आवाज उठती है। सारी दुनिया को पता है कि शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ जब एहतजाज की बुनियाद रखी गई, वो बुनियाद उसी पार्लियामेंट में रखी गई थी जिस दिन हैदराबाद के रुकने पार्लियामेंट ने उस बिल की कापियों को फाड़ दिया था। और उस बिल की कापियों को फाड़ने के बाद
ایک انقلاب برپا ہوا تھا جو سارے ملک کے اندر پھیل گیا، اور عالمی سطح پر بھی اس بات کو تسلیم کرنا پڑا کہ یہ جو تحریک شروع ہوئی ہے اس کے بانی اسد الدین اویسی تھے۔ اور آج وہی آواز جو پارلیمنٹ میں گونجا کرتی ہے حق کے لیے مظلوموں کی آواز بن کر، وہ اب پورے ہندوستان میں گونجے گی۔ اور جس طرح سے آج سیمانچل کے یہ جو عوام انتظار کر رہے تھے، جو قلعہ وہاں پر موجود تھا، آج شاید وہ قلعہ پورا ہوگا، لیکن بقول بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہم سیمانچل کی لڑائی کو جاری رکھیں گے، حق کے لیے لڑتے رہیں گے، مظلوموں کی آواز بن کر ہم مظلوموں کو ان کا حق دلانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ یہی وہ آواز تھی جو گونج رہی تھی سیمانچل کی گلیوں میں۔ خواتین، بزرگ، بچے، نوجوان آج اس آواز کو سننے کے لیے بے چین تھے۔ اور آج جو نتیجے بہار کے آئے ہیں، یہ وہ اسی قیادت کی دانشمندانہ اور مدبرانہ حکمت عملی کا نتیجہ ہے کہ آج بہار کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کے 5 امیدوار منتخب ہوئے ہیں۔ کوچا دامن، آمور، بائسی، جوکیہاٹ اور بہادر گنج یہ وہ حلقہ جات ہیں جہاں پر مجلس اتحاد المسلمین نے فتح کا جھنڈا گاڑا ہے۔ اور اب بہار کی اقلیتوں، کمزوروں اور پچھڑے طبقات میں ایک امید جاگی ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی یہ آواز ان کے مسائل کو حل کرے گی، ان کی آواز کو، ان کے مسائل کو اٹھائے گی، ایوان میں اٹھائے گی، تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ مجلس اتحاد المسلمین وہ مخلص قیادت ہے جو مظلوموں کے لیے کام کرتی ہے۔ کبھی سابق میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے مظلوموں کے ووٹوں کا صرف استعمال کیا گیا، لیکن مظلوموں کی آواز نہیں سنی گئی، لیکن اب یہ آواز اٹھے گی اور مظلوموں کی آواز بن کر ایوان کے اندر، بہار کی ایوان اسمبلی میں گونجے گی، اور لوگوں کو اس بات کا بھروسہ ہے کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی مخلص قیادت سے ہی سیمانچل کے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اور اسی عزم کو لے کر بیرسٹر اویسی نے بھی کہا تھا کہ جس طرح مہاتما گاندھی نے ستیہ گرہ کی تھی سیمانچل کے حق کے لیے، سیمانچل کے ساتھ انصاف کے لیے، ویسی ہی ستیہ گرہ چلائی جائے گی۔ اور آج یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سمندر انسانی سروں کا، اس بات کا گواہ ہے کہ یہاں پر اب ایک نئی سیاست، نئی قیادت کا آغاز ہوا ہے، اور مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی کی قیادت میں یہ وہ جو مشن ہے، جو مقصد ہے سیمانچل کی پسماندگی کو دور کرنے کا، شاید اسے ہم مجلس کی طرف سے جو بھی کوششیں ہوں گی یہی عوام چاہتے ہیں، اور اسی لیے اس قدر غیر معمولی طور پر مجلس اتحاد المسلمین کو یہاں پر کامیابی دی گئی۔ اور جو فرقہ پرست طاقتیں تھیں، جو نام نہاد سیکولر جماعتیں تھیں، جو صرف ووٹ مسلمانوں کے لیتی تھیں لیکن ان کے کام نہیں کرتی تھیں، لیکن آج انہیں پتہ چل گیا ہے کہ مجلس جب کامیاب ہوئی تو اب وہ الزام تراشیوں پر اترا ہیں۔ خود تو 15 سال تک کچھ نہیں کر پائے، آج مجلس کی کامیابی پر وہ لوگ چراغ پا ہیں، لیکن جس مشن کو لے کر بیرسٹر اویسی آگے بڑھ رہے ہیں اور بہار کے عوام کو ان پر پورا اعتماد ہے، اور یہی اعتماد تھا کہ 5 نشستوں پر مجلس اتحاد المسلمین کامیاب ہوئی ہے۔ 4 ٹی وی بیورو کے لیے یاسر اللہ شکیل کی رپورٹ۔